बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, आज मैं जिस टॉपिक पे बात कर रहा हूँ कि ये टॉपिक ये है कि ज़िंदगी में किन लोगों से बचना चाहिए। ये बड़ा आज एक मुख्तलिफ टॉपिक है। इसमें मैंने बहुत सारी किताबें भी पढ़ी हैं इसके ऊपर। गोरा है, इसमें एक किताब लिखता है हाउ टू डील विद इडियट और हाउ टू डील विद द टॉक्सिक पीपल, कि किन लोगों से ज़िंदगी में बचना चाहिए। तो हम लोग क्या करते हैं, इस तरह के जी बहुत सारे चलते फिरते बम आपकी सोसाइटी में मौजूद हैं। तो आपने ये वीडियो देखनी है और इन लोगों से हम लोग क्या करते हैं कि लड़ना शुरू कर देते हैं। लड़ना नहीं है, आपने इनसे बचना है। तो ये आपकी फैमिलीज़ में होंगे, ये 9 किस्म की ठोकरें हैं जो आपकी लाइफ में आती हैं और आपको इस तरह के लोग मिलते हैं। तो मैं इंशाल्लाह जी अभी वो स्लाइड भी चलाऊँगा किस तरीके से कौन कौन से लोग हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। पहली किस्म है जी दी लीच। ये लोग उम्मीद के डाकू होते हैं। आप इनके साथ बहस करेंगे, ये आपसे उम्मीद छीन लेंगे। आप इनके साथ ज़्यादा देर तक आप बात करेंगे तो आपको ख़ुद महसूस होगा कि इन लोगों ने आपकी उम्मीद छीन ली है, ये आपकी होप छीन लेंगे। आप इनके साथ बहस करेंगे तो ये आपको बोलेंगे जी आप ये काम तो कर ही नहीं सकते क्योंकि आप तो पैदाइशी नाकाम हो, अपना मुँह जो है ना शीशे में देखा है। ये इस तरह की गुफ्तगू करते हैं। तो इन लोगों से आपको बचना चाहिए। इनके साथ आप बहस करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये लोग जो है ना, ये आपकी जो अंदर एक उम्मीद है, आपकी होप है, ये आपसे छीन लेते हैं। इनके बारे में कहा जाता है कि ये लोग जो होते हैं ना, उम्मीद के एक डाकू होते हैं। तो इनसे हमेशा इंसान को बचना चाहिए। और मेरी ज़िंदगी में भी ये लोग बड़े आए हैं, तो इनसे एक ही तरीक़ाकार है। हम लोग क्या करते हैं, इनके साथ लड़ना शुरू कर देते हैं। लड़ना नहीं है, इनसे बचना है। ये पहली जो किस्म है, गोरा बोलता है ये दी लीच, इनसे आपको बचना चाहिए। किसी भी कीमत पे आपको हर हाल में इनसे बचना चाहिए जी। और दूसरी किस्म स्लैकर्स की है। ये सुस्त लोग होते हैं। आप इनके साथ रहेंगे तो आप भी सुस्त हो जाएंगे। अपनी ज़ुबान में कहते हैं ना, बन के मारना। ये वो लोग हैं जी जो आपको जो है ना बांध के मारते हैं। ये ना खुद कहीं पहुंचते हैं ना आपको कहीं पहुंचने देते हैं। तो इनसे थोड़ा सा जो है ना अवॉइड करना है, आपने बचना है। ये बड़े ही टॉक्सिक किस्म के लोग होते हैं, ये सुस्त होते हैं। ये जी आप अगर इनके साथ ज़्यादा टाइम अगर गुजारेंगे तो आप भी सुस्त हो जाएंगे। तो ये इसकी 10 कोटेशन जो थी इसमें है ये कि अगर किसी भी शख्स के साथ अगर आप 5 घंटे से ज़्यादा अगर आप टाइम गुजारते हैं तो आप भी सुस्त हो जाएंगे। तो ये जो है इन लोगों में सुस्ती बहुत पाई जाती है। ये टाइम पे जो है काम नहीं करते, ये इनकी किस्म है। उसके बाद अगली किस्म आती है मैनिपुलेटर, गोरे इसको बोलते हैं। ये हकीकत में आपके दोस्त नहीं होते, ये आपके साथ होते हैं और आपके साथ रह के ये जो है ना आपको इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इनकी एक और निशानी भी ये है, ये जी आपके साथ भी होंगे और आपको गालियाँ भी निकाल रहे होंगे। यानी आपके सिस्टम के साथ भी होंगे और कहेंगे जी जनाब आपका सिस्टम तो बड़ा थर्ड क्लास है। आप गाड़ी में बैठेंगे, ये कहेंगे जी आपने मुझे जो है पीछे बिठा दिया है, दूसरे को आगे बिठा दिया है। जी आपने फ़लाँ को बड़ी प्लेट में खाना दिया है, मुझे छोटी प्लेट में दे दिया है। ये हर बात में मौजना बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं। ये इसको गोरे मैनिपुलेटर कहते हैं। ये आपके साथ रह के ये आपकी कमज़ोरियाँ इकट्ठियाँ करते हैं। ही इज़ ट्रीटेड लाइक अ फ्रेंड बट एक्चुअली ही इज़ नॉट योर फ्रेंड। ये आपको शो करते हैं कि हम आपके दोस्त हैं, लेकिन हकीकत में ये लोग आपके दोस्त नहीं होते। तो इस तरह की जो है, इन लोगों से आपको बचना चाहिए। ये काफ़ी लोग जो है ना, ये चलते फिरते बम हैं जो आपकी सोसाइटी में ये आपको नज़र आएंगे। मैनिपुलेटर इनको गोरा बोलता है। तो इस तरह के लोगों से आपको जो है ना बचना चाहिए। अब इसके बाद अगली किस्म जो आ जाती है, ये हसदीन है जी। इनको एनवेस भी बोलते हैं गोरे। ये हसद करते हैं। ये तकरीबन हर कामयाब आदमी के साथ ये प्रॉब्लम आती है। अगर आपको कोई ज़िंदगी में कोई कामयाब शख्स है तो उसकी ज़िंदगी में ये हसद करने वाले लोग बहुत ज़्यादा होंगे। आप किसी भी कामयाब इंसान से अगर आप बात करें तो उसको 2 चीज़ों का बड़ा सामना होता है, एक हसद और दूसरा तनकीद। इसलिए आप जो है ना इनकी बातों पे कभी भी ये हसद जिसमें भी पाया जाएगा तो आप समझ आए वो शख्स कामयाब है। ये तनकीद बड़ी होती है। तनकीद और हसद हर कामयाब इंसान की ज़िंदगी में होती है। तो इसलिए इनकी बात, अगर ये आपके साथ रहते हैं या ये लोग आपके बहुत करीबी रिश्तेदार हैं जिनसे आप बच नहीं सकते, तो फिर आपने इनकी बात पे असर नहीं लेना, या आपने कभी भी इनकी बात दिल पे नहीं लेनी। तो अगली जी किस्म है जिनसे आपको बचना चाहिए, विक्टम्स। ये जी असल में ये माशरे में चलते फिरते ये भी एक बम है। ये इन लोगों के साथ जुल्म बढ़ा हुआ है। ये वो लोग हैं जिनकी सोसाइटी में, जिनमें माशरे में इनके साथ बड़ा जुल्म हुआ है और ये ढूंढ रहे हैं कि अपनी तबाही का ज़िम्मेदार किसी को ये ठहरा सकें। ये वो बंदा ढूंढ रहे होते हैं, कोई ऐसा बंदा हमें मिले तो जिस पे हम जो है ना ज़िम्मेदारी डाल सकें कि आज अगर हम लोग नाकाम हैं
تو صرف ان لوگوں کی وجہ سے یہ چلتے پھرتے جو ہے نا وکٹمز جو لوگ ہیں ان کی معاشرے میں بڑا ظلم ان کے ساتھ ہوا ہے. یہ اپنے تباہی کا ذمہ دار کسی کو ٹھہرانا چاہ رہے ہوتے ہیں. تو یہ وہ لوگ ہیں جن سے آپ کو بچنا چاہیے. یہ بھی انسان کی لائف میں آپ کو یہ ملیں گے. اور اس کے بعد آپ کی جی جو اگلی نمبر آ جاتا بدنام زمانہ. سر یہ وہ لوگ ہیں ایک تو گنہگار ہوتے ہیں. گنہگار تو ہم لوگ بھی ہیں, وہ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے. ایک ہوتا ہے مشہور بدنام زمانہ جس کو سوسائٹی میں بڑی مطلب ہے بدنامی میں وہ بڑا مشہور ہوتا ہے. ڈاکو نما لوگ ہوتے ہیں وہ بڑے. تو آپ کو ان لوگوں سے بچنا چاہیے. اگر آپ اس سے بچیں گے نہیں, اگر آپ 5 گھنٹے سے زیادہ اگر دن میں ان کے ساتھ آپ وقت گزاریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اوپر بھی اس چیز کا اثر ہونا شروع ہو جائے گا. یہ لوگ بھی جی آپ کی سوسائٹی میں کافی پائے جاتے ہیں. بعض لوگ تو بڑا اس کو وہ کرتے ہیں, لیکن ان لوگوں سے بچنا چاہیے. یہ آپ کو اگر آپ زیادہ دیر ان کے ساتھ رہیں گے تو یہ کنفرم ہے کہ آپ کے اوپر اس کا اثر ہوگا. اچھا اگلے جو انسان ہے جیسے پیلے, یہ غصے والے لوگ, ان لوگوں کی غصہ ان کو بہت زیادہ آتا ہے. جس وقت ان کی زبان پہ آپ کو ٹرسٹ نہیں ہوتا, یہ کسی وقت بھی منہ سے کچھ بھی نکال سکتے ہیں. خصیلے ٹیمپلیمنٹ اس کو گورا بولتا ہے. ٹیمپلیمنٹل لوگ جو ہے ان کا جو ہے نا بالکل بھی جس وقت ان کو غصہ آتا ہے تو ان کو ہوش ہی نہیں رہتا کہ ہم کیا منہ سے بول رہے ہیں, کیا نکال رہے ہیں. تو ان کی زبان پہ ان لوگوں کا کنٹرول بالکل بھی نہیں ہوتا. تو یہ سوسائٹی میں بھی آپ کو بہت زیادہ لوگ ملیں گے. تو ایسے لوگ اگر آپ کے پاس آپ کو ملیں تو آپ نے جو ہے جی ان سے بچنا ہے. تو یہ جو ہے اگر آپ میں یہ خوبیاں موجود ہیں تو یہ آپ کو نکالنی بھی چاہیے. یہ بیماریاں ہیں میں سمجھتا ہوں. اگر آپ اس کو نکالو گے نہیں تو یہ بہت جلد آپ کا بلڈ پریشر اور آپ کی جو ہے نا جسمانی بیماری میں یہ کنورٹ ہو جائے گا. بیسیکلی یہ روحانی بیماری ہے. اچھا اس کے بعد جی اگلا نمبر جو آ جاتا ہے, اچھا نارکسسٹ اس کو بولتے ہیں. اس کو اردو میں نرگزیت بولتے ہیں. ان لوگوں میں انا بہت پائی جاتی ہے, ان میں تکبر بہت ہوتا ہے, ان میں بہت پائی جاتی ہے کہ جی کچھ ہے تو میں ہی ہوں. یہ کسی بندے کو جو ہے حقیر سمجھتے ہیں. یہ دوسرے بندوں کو سمجھتے ہیں کہ اگر دنیا میں اللہ نے انسان بنایا ہے تو دوسرے ہم لوگ ہی ہیں. تو ان میں انا بہت زیادہ پائی جاتی ہے, ان میں تکبر بہت زیادہ ہوتا ہے, ان کی ایگو بہت زیادہ ہوتی ہے. ان کی ایگو کے سب سے بڑے چانس یہ ہوتے ہیں کہ یہ جی کریڈٹ لینے کے بڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں. یہ ان میں ایک خوبی پائی جاتی ہے, یہ کریڈٹ دے نہیں سکتے. یہ کوئی بھی آپ کام کریں گے نا جی, تو یہ اگر 10 بندے مل کے کام کر رہے ہیں تو یہ بھاگ کے جائیں گے اور بتائیں گے دیکھیں جی سارا کریڈٹ خود لیں گے, جی جو کام کیا ہے تو میں نے کیا ہے. اچھا اس کے بعد اگلی جو قسم آ جاتی ہے ٹو لگانا. یہ ایک اور قسم ہے سر, یہ ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ ہے. ان کو اپنی خبر نہیں ہوتی لیکن ان کو پورے محلے پورے پاکستان کا ان کو پتہ ہوتا ہے کون شخص کیا کر رہا ہے, کس کی شادی ہوئی ہے, کس کی بہو اس کی ساس کے ساتھ اس کا ریلیشن کیسا ہے, کون بندہ کتنے پیسے کما رہا ہے, کتنے کھا رہا ہے, کتنے لگا رہا ہے. حالانکہ ان کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا لیکن یہ ان کی عادت پائی جاتی ہے. ان میں ٹو بہت زیادہ. یہ گورے بولتے ہیں جی ایسا شخص ہو تو ان کو گورا کبھی بھی اپنے ساتھ رکھنا نہیں چاہے گا. یہ جی لوگ جو ہوتے ہیں نا ہمیشہ دوسرے کے معاملات میں انٹرفیئر کرتے ہیں, دوسرے کے معاملات میں ہمیشہ جو ہے نا انہوں نے ٹانگ اڑائی ہوتی ہے. حالانکہ ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یہ ان کو اگر اپنی لائف میں اگر ان سے پوچھیں تو ان کا اور کام کچھ بھی نہیں ہے. یہ باہر بس بیٹھے ہوتے ہیں, ان کا کام یہ ہوتا ہے. اچھا اگلی قسم ہے جی لائرس, جھوٹے لوگ. یہ لوگ وہ ہیں جی جن کا جو ہے جھوٹ بہت زیادہ بولتے ہیں. یہ ان کو کہیں گے کچھ اور لیکن ان کا جو عمل ہوگا وہ کچھ اور ہوگا. اگر آپ کی زندگی میں یہ لوگ آئیں گے تو ان لوگوں میں جھوٹ بہت زیادہ ہے. یعنی ان کی اسٹیٹمنٹ اور ان کے پریکٹیکل میں زمین آسمان کا آپ کو فرق لگے گا. ان کی زبان پہ آدمی ٹرسٹ نہیں کر سکتا. آپ کو لگے کہ یہ لوگ جو ہے نا جو کہہ رہے ہیں اور اس کے بعد وہ پریکٹیکلی وہ کام نہیں کر رہے, تو ان سے بچنا چاہیے. میری یہ جتنی بھی کوٹیشن بول رہا ہوں یہ میری زندگی کے اصول بھی ہیں. میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو اوائڈ کرنا چاہیے. ہم لوگ لڑتے ہیں, ناٹ فلائٹ. آپ نے بھاگنا ہے ان سے. اگر آپ کی فیملی میں اگر اس طرح کا کوئی بندہ ہو تو آپ نے اس کی بات کا اثر کبھی نہیں لینا. سب سے بیسٹ تو یہ ہے کہ آپ ان سے بچ جائیں تو وہ تو بہت ہی اچھا ہے. لیکن اگر آپ ان لوگوں سے بچ نہیں سکتے تو پھر آپ کا کام بنتا ہے کہ آپ ان سے اوائڈ کریں, آپ فلائٹ کریں. اچھا جی یہ وہ ٹھوکریں ہیں جو انسان کی زندگی میں انسان کو لگتی ہیں, تو ان ٹھوکروں سے انسان سیکھتا ہے. ابھی میں اس بات پہ ختم کر رہا ہوں کہ جو شاخ پھول نہ بنے تو وہ پھر کانٹا بن جاتی ہے. بہت بہت شکریہ.